अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय चैनल एविएशन इनसाइट। 9 अप्रैल 2023 को एक्सप्रेस टर्मिनल में एक बड़ी इंपॉर्टेंट खबर छपी और उस खबर की हेडलाइन कुछ इस तरह थी: द डायरेक्टर जनरल ऑफ पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी ऑन ट्यूसडे टोल्ड अ सेनेट पैनल दैट ऑल पायलट्स ऑफ द पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन wanted to leave the national carrier. Explaining the reason for this to the Senate Standing Committee on Aviation, CA TG Hakan Murtaza said around 35% tax was deducted from the salaries of the pilots. ये खबर छपी एक्सप्रेस टेबल के अंदर। अच्छा, मैंने जब इस खबर के बारे में दोस्तों काफ़ी लोगों से पूछा और मैंने अपने सोर्सेज इस्तेमाल करते हुए मैंने जब इसके बारे में जानना चाहा तो मुझे ये बात क्लियर हुई कि जब खान मुर्तज़ा साहब और उनके साथ साथ CEO PI जो है आमिर हयात साहब, इन दोनों को स्टैंडिंग कमेटी फॉर एविएशन ने बुलाया था और इनसे पूछा था कि PIA और सिविल एविएशन दोनों अदारे जो हैं क्यों इतने खसारे में जा रहे हैं। जिस पे जो DG सिविल एविएशन थे उन्होंने इनिशिएटिव लिया और उन्होंने कहा जी कि मैं बताता हूँ, चूँकि नंबर 1 पायलट्स काम ही नहीं करना चाहते, इस वजह से जो है PIA जो है खसारे में जा रही है, फ़्लाइट्स कैंसिल हो रही हैं। तो इस पे स्टैंडिंग कमेटी का कहना था कि जी आप बता सकते हैं कि इतनी फ़्लाइट्स कैंसिल क्यों हो रही हैं और पायलट्स काम क्यों नहीं करना चाहते। तो उन्होंने कहा जी चूँकि गवर्नमेंट ने उनके ऊपर 35% उनके सैलरी पर टैक्स लगा दिया, लिहाजा इसलिए वो काम नहीं करना चाहते, यही छोड़ना चाहते हैं। अच्छा, मैं इस पे मेरी अपनी ज़ाती असेसमेंट ये है, रिगार्डलेस टू एनी अदर थिंग, कि DG सिविल एविएशन खाकान मुर्तज़ा ने बड़ी चालाकी के साथ जो है गवर्नमेंट को और पायलट्स को आपस में लड़ा दिया। यानी गवर्नमेंट ने टैक्स लगा दिया और पायलट्स की सैलरी कम हो गई। इसमें ना सिविल एविएशन कसूरवार निकली, ना इसमें PIA की इंतज़ामिया कसूरवार निकली। यानी दोनों ने साफ़ सुथरे तरीके से अपने हाथ पीछे हटा लिए और पायलट्स को यानी क्रू मेंबर्स को, कॉकपिट क्रू को और PIA के लोगों को डायरेक्ट गवर्नमेंट के साथ लड़ा दिया। उन्होंने सैलरियाँ कम की, ये काम नहीं करना चाहते। तो मैं हैरान हूँ इस बात के ऊपर कि उन्होंने कितनी अक्लमंदी के साथ और कितनी चालाकी के साथ दोनों को आमने सामने कर दिया और ख़ुद बीच में स्किप करके। हालांकि बात सिंपल सी है, ये अदारे नुकसान में इसलिए नहीं है कि 35% आपने जो है टैक्स बढ़ा दिया है पायलट्स के ऊपर या वो काम नहीं करना चाहते। कौन शख्स ऐसा है जिसको नौकरी दी जाए आज के दौर में वो काम नहीं करेगा? मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान में ऐसा पायलट या ऐसा कोई शख्स मौजूद है जिसको गवर्नमेंट तनख्वाह भी देती हो, उसका ख्याल भी करती हो और वो काम ना करे। जब अदारे अपने एम्प्लॉय का ख्याल नहीं करेंगे तो ऐसे ही हाल होगा। और ख्याल ना करने की सबसे बड़ी वजह यह है इनकॉम्पिटेंसी। इनकम्पिटेंट लोग अपॉइंट हो गए हैं, ऐसे लोग अपॉइंट हो गए जिनकी एलिजिबिलिटी नहीं है, ऐसे लोग अपॉइंट हो गए जो इवन जो सुपीरियर कोर्ट्स की वायलेशन में अपॉइंट हुए हैं। अगर आप PIA की बात कर लें, इससे पहले अरशद मलिक साहब, उनका क्या तजर्बा था? उन्होंने 3-4 साल PIA पे लगा दिए। ही वॉज एयर मार्शल, ठीक है थे, लेकिन उनका एक्सपीरियंस ज़ीरो, कमर्शियल एक्सपीरियंस ज़ीरो। अब जो आमिर हयात साहब हैं, उनके जो है एडवाइज़र आए थे। जब अरशद मलिक साहब चले गए PIA छोड़ के, तो उसके बाद आमिर हयात साहब इलीगली तौर पे CO PA बन गए। ना कोई गवर्नमेंट का नोटिफिकेशन मौजूद है, ना कोई बोर्ड का अप्रूवल मौजूद है और साल से बैठे हुए हैं, रूल्स रेगुलेशन बना रहे हैं, जो है एडमिन ऑर्डर पास कर रहे हैं। इनका ज़ीरो एक्सपीरियंस है कमर्शियल एविएशन के अंदर, एक दिन का भी कमर्शियल एविएशन का एक्सपीरियंस नहीं है। जब किसी शख्स का कमर्शियल एविएशन का जो एक कारोबार है, एक बिजनेस है, उसका रन करने का एक्सपीरियंस नहीं होगा तो वो तो अदारे को ख़राब ही करेगा, फ़्लाइटें कैंसिल करवाएगा, पायलट्स को तंग करेगा, ग्राउंड क्रू को तंग करेगा, सैलरी लेट होंगी। और मुझे किसी दोस्त ने बताया टेलीफोन करके कि आज जो है 9 तारीख हो गई है और PIA के इंतज़ामिया ने अभी तक अपने एम्प्लॉयज़ को सैलरी नहीं दी। देखिए, इस किस्म के मामलात होंगे, बिल्कुल होंगे, जब ये आपके जो ऊपर बैठे लोग हैं वो इनकम्पिटेंट होंगे। अब अगर मैं इसको छोड़ के सिविल एविएशन की बात करता हूँ तो खाकान मुर्तज़ा साहब जो हैं, DG सिविल एविएशन जो है, वो क्या थे? देखिए, वो अपॉइंट हुए, ही वॉज बेसिकली ही वॉज कमीशन इन एयरफोर्स इन डिफेंस वेपन कंट्रोल में, वो इन PF में जो है वो कमीशन लिया उन्होंने। और 1995 में जो ही लेफ्ट PF एंड जॉइन सिविल सर्विस एंड वॉज सिलेक्टेड इन दी डायरेक्ट डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट ग्रुप। उसके बाद वो करते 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 अभी जो है वो ही इज़ फ्रॉम बेसिकली वो आते DGCA बन गए हैं। अब DGCA बन जाना डजेंट मीन कि यू नो एवरीथिंग। DGCA के लिए एक ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का क्राइटेरिया लेट डाउन है। DGCA के लिए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने 2014 SCMR 676 जजमेंट है आसिफ फसीउद्दीन फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान,
اور وہ ججمنٹ جو ہے اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی ارریگولیٹیز کے اوپر موجود ہے، جس میں آنریبل سپریم کورٹ نے آبزرو کیا اور آرڈر پاس کیا کہ ڈائریکٹر جنرل سول ایویشن بننے کے لیے 1971 کا سول ایویشن کا ریکروٹمنٹ رولز فالو کیا جائے گا، اور وہ رول کہتا ہے کہ جس نے ڈی جی سی اپوائنٹ ہونا ہے اس کی 18 سال کی مینڈیٹری نوکری ہونی چاہیے سول ایویشن کی، وہ اس نے 18 سال کیٹیگری اے کی نوکری کی اور سول ایویشن کی، اور ادروائز پریفریبلی پائلٹ ان کمانڈ ہوگا۔ اب خاقان مرزا صاحب نہ ہی 18 سال کی نوکری ہے ان کے سول ایویشن کی، نہ ہی پائلٹ ان کمانڈ ہیں، تو آپ دیکھیں کس طرح یہ ادارہ چلے گا۔ اور میں ایک نیوز پڑھا تھا کہ 7.6 بلین روپیز کا جو ہے وہ ان پہ چارجز ہیں کرپشن کے، اور لاس ہوا ہے اس سال سول ایویشن کو۔ تو یہ ایک ایسا یعنی ایک مذاق بن کے رہ گیا ہے ہمارا ادارہ سول ایویشن اور پی آئی اے، کہ آپ جب سینٹ میں جاتے ہیں تو کہتے ہیں جی پائلٹ کام کرنا نہیں چاہتے۔ بھائی آپ نے ایز اے سول ایویشن کیا کام کیا ہے ایئر لائن کے لیے؟ آپ نے کیا اس کو فیسلٹی پرووائڈ کی ہیں؟ آپ ایویشن آپ اس سے بڑھ کر یہ تو ایک ان سے بڑھ کر یہ ہے کہ جو آپ کے غلام سرور صاحب تھے ماشاء اللہ، انہوں نے اپنے دور میں جو کارنامہ انجام دیا، میرا خیال ہے پاکستان کی 70 سالہ ہسٹری میں ایسا کارنامہ کسی بندے نے انجام نہیں دیا ہوگا کہ آپ نے جا کر اسمبلی میں جا کے 2020 میں جا کے کہہ دیا کہ ہمارے 261 پائلٹس بوگس ڈگری کے ہیں، اور لہرا کے ان کے پلند دکھائے۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد یا تو آپ اس کے اوپر کھڑے رہتے، اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد آپ کا جو یاسا نے بین کر دیا، آپ کو یاسا نے آپ کا ٹی سی او کینسل کر دیا، یاسا نے آپ کو کہا جی کہ آپ کی، اور جو یاسا کے اس لیٹر کے اگر میں آپ کو ورڈ پڑھ کے بتاؤں، بڑے خوفناک قسم کے ورڈز یاسا کے اس لیٹر کے ہیں، اور وہ اتنے ڈینجرس ورڈز ہیں۔ انہوں نے کہا جی فردر مور، جو لیٹر جو لکھا انہوں نے، فردر مور یاسا ہیز ریسیوڈ انفارمیشن اکارڈنگ ٹو وچ on Wednesday 24 June 2020 the aviation minister Mr. Ghulam Sarwar Khan informed the Pakistan Parliament of the result of an investigations which revealed that more than 260 of the 860 pilot licenses issued by the Pakistani authorities and used by the pilots operating for air operation certificate in Pakistan are fraudulent. Based on this information, EASA is concerned about the validity of the Pakistani pilot licenses, and that Pakistan as the state of operator is currently not capable to certify and oversee its operators and aircraft in accordance with the applicable international standards. So EASA is required to take adequate enforcement measures in this situation. اور کیا انہوں نے انفورسمنٹ لی؟ انہوں نے جناب کہا کہ ڈیسیژن آف دی یورپین یونین سیفٹی ایویشن کا، جی ان اکارڈنگ ود آرٹیکل 82 of the European Parliament and the Council of Article 23A Annex 2 Part A2 to Commission Regulations number 456/2014, the European Union Aviation Safety Agency hereby suspend the third country operator TCO authorization number ESA TCO Pak 0001.01 issued to MS Pakistan International Airline Corporation Limited on 17 May 2016 the TCO authorization. یعنی آپ حیران ہوں میں اس بات کے اوپر کہ آپ کا غلام سرور منسٹر یعنی اوپر سے لے کے نیچے تک تمام کے تمام جو ہیں اس انڈسٹری کو تباہ کرنے پہ لگے ہیں۔ ڈی جی سی اے کو دیکھ لے الیگل اپوائنٹڈ، سی او پی اے کو دیکھ لے الیگل اپوائنٹڈ، منسٹر کو دیکھ لے الف بے نہیں پتہ ایویشن انڈسٹری کی، بلکہ الٹا جا کے تباہی کر دی اس نے جا کے اسمبلی کے اندر۔ اور اس کے بعد سونے پہ سہاگا یہ ہے کہ اس کے بعد کوئی اس کی ریمیڈی نہیں ہے، اس کے بعد کوئی اس کی ریکوری نہیں ہے۔ کہاں پی آئی نے اپیل فائل کی، کہاں سول ایویشن نے ریمیڈیز اویل کی ہیں؟ ٹوٹل کولیپس کر دیا انڈسٹری کو۔ اور آپ کہتے ہیں جی پائلٹ کام نہیں کرنا چاہتے، آپ نے ٹیکس بڑھا دیے، تو خدا کا خوف کریں اس انڈسٹری کی طرف۔ یہ لوگوں کا روزگار ہے، اس میں لاکھوں لوگوں کے گھر کے چولہے جلتے ہیں۔ آپ جو ہے ان اداروں پہ کمپیٹنٹ لوگ کیا ہے، وہ لوگ جو کمرشل ایویشن کو سمجھتے ہیں، وہ لوگ جو کمپیٹنٹ ہیں، وہ لوگ جو سمجھتے ہیں کہ ان اداروں کو چلانا کیسے۔ آپ نے اچھے لوگوں کے انٹرویوز لے کے دبئی سے اور باہر سے ان کو ریجیکٹ کر دیا اس بیس پہ کہ وہ آپ کی کمپیٹنسی کے اوپر آ جائیں گے۔ تو لہٰذا کچھ اس قوم پہ رحم کریں، اس ادارے پہ رحم کریں، ان اداروں کو چلنے دیں۔ اس پہ لوگ ایسے اپوائنٹ کریں کہ جو ان اداروں کو چلانا جانتے ہوں، جو کمرشل ایویشن کا ایکسپیرینس رکھتے ہوں، اور بجائے کہ ایسے کہ آپ آرم فورسز سے لوگ لے آئیں، آپ انکمپیٹنٹ لوگ لیں، آپ سول سرونٹ کو اپوائنٹ کر دیں جو صرف بیوروکریسی چلانا جانتے ہوں، جو افسر شاہی کرنا جانتے ہوں، تو یہ نہیں چلے گا۔ یہ ادارے ایک کاروباری ادارے ہیں، یہ ادارے ایک کاروبار کے لیے، کیونکہ پی آئی اے کا جو کارپوریشن ایکٹ ہے وہ کہتا ہے کہ دس از میڈ فار دی چیپ ٹرانسپورٹیشن آف دی پیپل،
جب چیپ ٹرانسپورٹیشن کہیں گے تو اس کا مطلب ہے لوگوں کو سفری سہولیات مہیا کرنا، اور تب بھی مہیا ہوگی جب وہ ادارہ پروفٹ کمائے گا، اور اسی طرح کمائے گا کہ جب آپ اس میں کمپیٹنٹ لوگ لے کے آئیں گے۔ تو لہٰذا ایسی جا کے اسٹیٹمنٹ دے دینا کہ جی پائلٹس کام نہیں کرنا چاہتے، ٹیکس بڑھا دیا آپ نے، یہ میرا خیال ہے کہ ایک یعنی ہوا میں تیر چلایا اور ایک یعنی پائلٹس کے کندھے پہ فائر کیا ہے رکھ کے اپنی غلطیوں کو چھپانے کے لیے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسی اسٹیٹمنٹ دینے سے گریز کرنا چاہیے اور کمپیٹنٹ لوگوں کو پوائنٹ کرنا چاہیے تاکہ ہمارے ادارے گرو کرے اور لوگ انکریج جو کام کرنے کے لیے۔ تھینک یو سو مچ۔